अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज हम पढ़ने जा रहे हैं इमरान सीरीज़ लेडीज़ आइलैंड की किस्त नंबर 5 जो कि तहरीर है मज़हर कली एमए की। चलिए शुरू करते हैं। टैक्सी एक 4 मंजिला इमारत के सामने रुकी तो सफदर, तनवीर, कैप्टन शकील और सिद्दीकी टैक्सी से नीचे उतर गए। ये चारों अक्रेनियन मेकअप में थे। सफदर ने टैक्सी ड्राइवर को किराया दिया और फिर वो इस इमारत के मेन गेट्स में दाखिल हो गए थे। ये इमारत एक कमर्शियल प्लाजा थी जिसमें 4 कंपनियों के दफातर थे और ये चारों कंपनियां बज़ाहिर तजारती बहरी जहाज़ कंपनियां थीं, लेकिन दरपर्दा ये चारों ही कंपनियां स्मगलिंग का धंधा करती थीं और इनका ताल्लुक मुख्तलिफ ग्रुपों से था। सफदर और उसके साथियों ने जजीरे सरामा पहुंचने के बाद कई होटलों और बारों की खाक छानने के बाद एक वेटर से ये बात उगलवाई थी कि लेडीज़ आइलैंड में मशीनरी की सप्लाई इनमें से एक कंपनी करती रही थी। इस कंपनी का नाम वर्कीना था और वर्कीना का चीफ एक एक्रीमी लार्गन था। इसका दफ्तर एक कमर्शियल प्लाजा में ही था। इस वक्त सफदर और इसके साथी इस लार्गन से मिलने जा रहे थे ताकि इसे मिलकर लेडीज़ आइलैंड पहुंचने का कोई रास्ता निकाल सके। तुम लोग ज़्यादा तफ्तीश के चक्कर में ना पड़ना, इस लार्गन से सब कुछ उगलवाना मेरा काम होगा। तुम ये काम मुझ पर छोड़ दो। तनवीर ने लिफ्ट की तरफ बढ़ते कहा। पहले माहौल तो देख लें, इसके बाद फैसला करेंगे। सफदर ने तनवीर को टालते हुए कहा, तुम माहौल की फिक्र मत करो, अगर माहौल हमारे मुवाफिक ना भी हुआ तो मैं बना लूँगा। तनवीर ने अपनी बात पर इसरार करते कहा, लेकिन इस बार सफदर ने कोई जवाब न दिया। थोड़ी देर बाद वो लिफ्ट के जरिए चौथी मंजिल पर पहुंच गए थे जिसमें वर्कीना कंपनी के ही दफातर थे। चीफ लार्गन का कमरा अलहदा था और इस कमरे के बाहर एक बाबरती चपरासी मौजूद था। दरवाजे की साइड पर लार्गन के नाम और ओहदे की प्लेट भी मौजूद थी। चीफ लार्गन अंदर मौजूद है, हम एक्रीमिया से आए। सफदर ने चपरासी से मुखातिब होकर कहा। ओ नो सर, अभी निस्फ घंटा पहले वो लंच के लिए अपनी रिहाइश गाह पर गए हैं। अब शायद ही इनकी वापसी, अगर हुई भी तो 2 घंटों के बाद ही होगी। चपरासी ने मुतमाना लहजे में जवाब देते कहा, रिहाइश गाह कहाँ है? हमने फौरी मुलाकात करनी है। सफदर ने कहा। जी, साथ ही जेब से एक नोट निकालकर चपरासी के हाथ पर रखते कहा, फोंक्स कॉलोनी, कोठी नंबर 77 ए ब्लॉक जनाब। चपरासी ने जल्दी से नोट लेकर जेब में डालते कहा, वहाँ का नंबर? सफदर ने पूछा तो चपरासी ने फौरन ही नंबर भी बता दिया था। शुक्रिया, सफदर ने जवाब दिया और वापस मुड़ गया। थोड़ी देर बाद वो एक बार फिर टैक्सी में सवार फोंक्स कॉलोनी की तरफ बढ़ते जा रहे थे। मेरा ख्याल है कि हमें पहले फ़ोन करके कंफर्म कर लेना चाहिए ताकि वो वहाँ मौजूद भी है कि नहीं, सिद्दीकी ने कहा। ये भी होगा तो हम ना भी होगा तो हम इंतज़ार कर लेंगे, सफदर ने जवाब दिया और सिद्दीकी ने इस बात में सर हिला दिया। मतलूबा कोठी के सामने पहुंचकर सफदर ने टैक्सी वापसी भिजवा दी और आगे बढ़कर उसने कॉल बेल का बटन दबा दिया था। थोड़ी ही देर बाद छोटा फाटक खुला और एक बावर्दी मुसल्लह मुलाजिम बाहर आ गया था। चीफ लार्गन से मिलना है, सफदर ने कहा। वो आराम कर रहे हैं और इस वक्त किसी से नहीं मिल सकते, आप दफ्तर तशरीफ़ ले जाएं। मुलाजिम ने बड़े रूखे से लहजे में कहा और वापस मुड़ने ही लगा था कि यखलक तनवीर ने झपटकर उसका गला पकड़ा और उसे धकेलता अंदर ले गया। तुम्हारी ये जुर्रत, तुम हमसे इस लहजे में बात करो, नॉनसेंस, तनवीर ने गुस्से से चीखते हुए कहा था और फिर इससे पहले कि मुलाजिम कोई रद्दअमल जाहिर करता वो बुरी तरह चीखता ऊपर उठा और एक धमाके से बंद पड़े हुए फाटक के सामने ज़मीन पर जा गिरा था। इसके साथ ही तनवीर ने जेब से साइलेंसर लगा मशीन पिस्टल निकाला, उस पर फायर खोल दिया। फिर इसकी आवाज़ के साथ ही इस आदमी के जिस्म से खून के फवारे उबलने लगे और दूसरे लम्हे ही इस आदमी के जिस्म से खून के और दूसरे लम्हे ही वो साकित हो गया था। तनवीर तेज़ी से पोर्च की जानिब बढ़ा था। इसके साथ ही उसके अकब में आ रहे थे। इन सब के हाथों में मशीन पिस्टल थे। अभी तक पोर्च और बरामदे में कोई आदमी नजर नहीं आया था, लेकिन जाहिर है कि इतनी बड़ी कोठी में एक मुलाजिम तो नहीं हो सकता था, इसीलिए उन्हें खतरा था कि किसी भी वक्त कोई भी आदमी बाहर आ सकता है। इसलिए वो सब पूरी तरह होशियार और मोहतात थे। फिर जैसे ही पोर्च में दाखिल हुए, सामने एक दरवाज़ा खुला और एक मुसल्लह लंबा तड़ंगा आदमी बाहर निकल आया। तनवीर उसके साथियों को देखने के साथ ही जब उसकी नज़रें फाटक के सामने पड़े हुए मुलाजिम पर पड़ी तो बेख्तियार उछल पड़ा। उसने बिजली की तेज़ी से कंधे पर लटकी हुई मशीन गन उतारनी चाहिए, लेकिन दूसरे लम्हे तनवीर के हाथ में पकड़े मशीन पिस्टल से किच किच की आवाज़ें निकलीं और वो आदमी चीखता एक लम्हे के लिए ऊपर उछला और फिर वहीं बरामदे के फर्श पर गिरकर बुरी तरह तड़पने लगा। चंद लम्हों के बाद साकित हो गया। तनवीर उछलकर बरामदे में पहुंचा था। तेज़ी से वही दरवाज़ा खुलकर अंदर दाखिल हुआ जिससे वो मुलाजिम बाहर आया था। क्या हुआ? रॉनसन कौन था? साथ वाले कमरे से किसी की आवाज़ सुनाई दी और तनवीर तेज़ी से इस मलहका कमरे के अंदर बढ़ गया था। खबरदार, अगर हरकत की तो गोलियों से उड़ा दूंगा, तनवीर ने अंदर दाखिल होते चीख कर कहा तो कमरे में मौजूद 2 आदमी जो एक मेज़ की गिर्द कुर्सियों पर बैठे शराब पीने में मसरूफ थे बौखला कर उठ खड़े हुए। इसी लम्हे सफदर भी अंदर दाखिल हो गया। खबरदार, कोई हरकत ना करे, सफदर ने भी चीखते हुए कहा। कहाँ है लार्गन, जल्दी बताओ, तनवीर ने इंतहाई उसीले लहजे में कहा। बहुत सा सो रहा है अपने ख्वाबगाह में, इनमें से एक ने हिलाते कहा। कहाँ है इसकी ख्वाबगाह? तनवीर ने पूछा था। नीचे तहखाने में, इस आदमी ने जवाब दी।
चलो तुम दोनों और हमें दिखाओ, और सुन लो अगर ज़रा भी गलत हरकत की तो एक लम्हे में गोली मार दूंगा। तनवीर ने कहा और दरवाजे से एक साइड पर हट गया था। वो दोनों खामोशी से दरवाजे की तरफ बढ़े। बाहर मौजूद सिद्दीकी और कैप्टन शकील भी एक तरफ हट गए थे और फिर इन दोनों के पीछे चलते एक राहदारी में आए थे। राहदारी के आखिर में सीढ़ियाँ नीचे जा रही थी। सीढ़ियों के अख्ताम पर एक दरवाज़ा था जो बंद था और बाहर सुर्ख बल्ब जल रहे थे। तहखाना अपनी साफ से साउंड प्रूफ लग रहा था। ये तहखाना है, यहाँ बॉस रोज़ाना 2 घंटे आराम करता है, इनमें से एक ने कहा। फिर इससे पहले कि उसका फिक्रा ख़त्म होता तनवीर ने ट्रिगर दबा दिया और वो दोनों चीखते हुए वहीं सीढ़ियों पर गिरे और लड़कते हुए बंद दरवाजे के साथ जा लगे थे। वहाँ चंद लम्हे तड़पने के बाद वो साकित हो गए थे। और तो कोठी में कोई नहीं। सफदर ने मुड़कर सिद्दीकी और कैप्टन शकील से कहा, ओके तुम दोनों बाहर रुको, मैं और तनवीर अंदर जाएंगे। सफदर ने कहा फिर तनवीर की तरफ मुड़ गया था। सीढ़ियों उतरता नीचे जा रहा था। दोनों मुलाजमों की लाशें आखिरी सीढ़ी पर दरवाजे के साथ टकरा कर रुक चुकी थीं। तनवीर ने दरवाजे के दरमियान मौजूद मखसूस की होल पर साइलेंसर लगे मशीन पिस्टल की नाल रखी और ट्रिगर दबा दिया। धड़धड़ाहट की आवाज़ के साथ ही की होल और इसके साथ मखसूस अंदाज के ताले के बरखचे उड़ गए थे और तनवीर ने दरवाजे पर लात मारी तो भारी दरवाज़ा एक धमाके से खुल गया। तनवीर उछलकर अंदर दाखिल हुआ। इसके पीछे सफदर भी उछलकर अंदर आया था। ये एक छोटा सा कमरा था, लेकिन कमरा खाली था। कौन है, कौन है? एक चीखती हुई आवाज़ अगबी दीवार में मौजूद दरवाजे के पीछे सुनाई दी तो तनवीर तेज़ी से इस दरवाजे की तरफ बढ़ गया। फिर इससे पहले कि तनवीर और सफदर इस दरवाजे के पास पहुंचते अचानक एक लंबे कद और भारी जिस्म का आदमी बाहर निकला था। इसके जिस्म पर स्लीपिंग सूट उसके जिस्म पर स्लीपिंग सूट था, लेकिन चेहरे और आंखों में नींद का खुमार मौजूद नहीं था। फिर इससे पहले कि वो आदमी कुछ करता तनवीर ने यकलख्त उस पर हमला कर दिया और दूसरे लम्हे वो आदमी चीखता हुआ नीचे ज़मीन पर गिरा ही था कि सफदर की लात हरकत में आई और इस आदमी की कनपट्टी पर भरपूर ज़रब लगी थी। इस आदमी का जिस्म एक लम्हे के लिए तड़पा फिर साकित हो गया। तनवीर इस दौरान उछलकर अंदर कमरे में दाखिल हो गया, लेकिन कमरा खाली पड़ा था। कमरा बाकी ख्वाबगाह के अंदाज में सजाया हुआ था, लेकिन एक तरफ कुर्सी और मेज़ पड़ी थी जिस पर शराब की एक आधी बोतल और एक गिलास भी मौजूद था और साथ ही एक कॉर्डलेस फ़ोन पीस भी पड़ा था। यही लार्गन है, तनवीर ने मुड़कर सफदर की तरफ देखते कहा, जो जो इस आदमी को बातों से पकड़े घसीटता अंदर ले गया था। इसे बांधना पड़ेगा, ये आसानी से ज़ुबान खोलने वाला नजर नहीं आता। सफदर ने उसे उठाकर एक सोफे पर डालते हुए कहा, मैं पर्दा उतार लेता हूँ। तनवीर ने कहा फिर एक साइड से बढ़ गया था जहाँ से तनवीर ने कहा और एक साइड पर तनवीर ने कहा और एक साइड पर बढ़ गया जिससे जिस पर जहाँ पर्दा लटक रहा था। उसने जब पर्दा हटाया तो वो ये देखकर हैरान रह गया कि पर्दे के पीछे कोई खिड़की या दरवाज़ा ना था, बल्कि एक बड़े साइज का सेफ दीवार में नस्ब था और पर्दा इस सेफ को छुपाने के लिए लटकाया गया था। उसने पर्दा उतारा और फिर उसे सफदर की तरफ फेंक दिया। तुम इसे बांधो, मैं सेफ चेक कर लूँ, तनवीर ने कहा और इसके साथ ही उसने एक बार फिर इस सेफ के लॉक पर गोलियों की बारिश कर दी थी। चंद लम्हों के बाद ही वो सेफ का लॉक तोड़ने में कामयाब हो गया था। उसने सेफ खोला। सेफ के 4 खाने थे और चारों खाने क्रीमन करेंसी के बड़े नोटों से भरे हुए थे। पूरे सेफ में नोट ही नोट थे और कोई चीज़ ना थी। तनवीर ने बुरा सा मुंह बनाते सेफ बंद किया और वापस मुड़ा तो सफदर इस दौरान लार्गन को एक सोफे की कुर्सी पर बिठाकर पर्दे की मदद से अच्छी तरह से बांध चुका था। अभी इसे गोली ना मार देना, तुम्हारा बस नहीं चलता कि हवा में गोलियां ही मारना शुरू कर दो। सफदर ने मुस्कुराते कहा तो तनवीर हंस पड़ा। अब इतना भी जज्बाती नहीं, तनवीर ने कहा और उसके साथ ही इसका हाथ घुमा और बंधे हुए लार्गन के चेहरे पर पड़ने वाले थप्पड़ से तहखाना गूंज उठा था। दूसरे थप्पड़ पर लार्गन चीख मारकर होश में आ गया था। तुम्हारा नाम लार्गन है? तनवीर ने मशीन पिस्टल को बाएं से दाएं हाथ में पकड़ते हुए वराकर कहा। हाँ, मगर तुम कौन हो? और ये तुम कहाँ कैसे पहुँच गए? और ये तुम यहाँ कैसे पहुँच गए? मेरे मुलाजिम, उन्होंने तुम्हें रोका नहीं? लार्गन ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। ये सब कब्रों में उतर चुके लार्गन, और अगर तुमने मेरे सवालों का जवाब ना दिया तो तुम्हारा भी यही हशर होगा। तनवीर ने गुर्राते कहा। सवाल? कौन से सवाल? कौन हो तुम, क्या चाहते हो? लार्गन के लहजे में बेपनाह हसरत थी। तुम्हारी कंपनी लेडीज आइलैंड में वाक़ई खुफिया साइंसी लेबॉर्ट्री को मशीनरी सप्लाई करती रही है, इस बात का तो मुझे इल्म है। अब तुम बताओ कि वहाँ जाने का रास्ता कौन सा है? तनवीर ने कहा। रास्ते का क्या मतलब? वो तो सील्ड जजीरा है, हुकूमत ने वहाँ जाने के तमाम रास्ते बंद कर दिए हैं और फिर वहाँ मर्द तो किसी सूरत भी नहीं जा सकते। मगर तुम क्यों पूछ रहे हो? लार्गन के लहजे में हैरत थी, लेकिन दूसरे लम्हे उसके हलक से एक जोरदार चीख निकली और उसका कुर्सी से बंधा हुआ जिस्म बुरी तरह से तड़पने लगा था। लार्गन की नाक और मुंह से खून उबलने लगा। उसके दायां जबड़ा टूटकर लटक गया था। तनवीर के हाथ में पकड़े हुए मशीन पिस्टल का दस्ता पूरी कुव्वत से उसके जबड़े पर लगा। लार्गन चीखने के साथ साथ बुरी तरह सर इधर उधर मारने लगा और चंद लम्हों बाद ही उसकी गर्दन ढलक गई। तुमने इसका जबड़ा ही तोड़ दिया, अब ये जवाब कैसे देगा? सफदर ने इस बार सख्त लहजे में कहा।
तुम फिक्र ना करो, इसके तो फरिश्ते भी जवाब देंगे। तनवीर ने जवाब दिया और तेजी से मल्लिका बाथरूम के दरवाजे की तरफ बढ़ गया। सफदर ने बेख्तियार एक तवील सांस लिया। तनवीर को कंट्रोल करना इसके लिए खासा मुश्किल हो रहा था। इसे मालूम था कि अगर उसने ज्यादा सख्ती की तो तनवीर बिगड़ भी सकता है। इसीलिए उसने बस एहतजाज ही अपने आप तक महदूद रखा था। चंद लम्हों तनवीर चंद लम्हों के बाद तनवीर वापस आया तो उसके हाथ में एक बड़ा सा जग था जो पानी से भरा हुआ था। ये जग बाथरूम की सफाई के लिए इस्तेमाल किया जाता था। तनवीर ने पानी लार्गन के चेहरे पर उछाल दिया। काफी सारा पानी पड़ने से उसकी नाक और मुंह से निकलता हुआ खून रुक गया था और चंद लम्हों बाद लार्गन एक बार फिर कराता हुआ होश में आ गया। बेपनाह तकलीफ और जबड़ा टूट जाने की वजह से इसका चेहरा बुरी तरह मसक हो रहा था। क्यों का जवाब मिल गया तुम्हें? अगर सवाल का जवाब देने की बजाय क्यों का लफ्ज अगर सवाल का जवाब देने की बजाय क्यों का लफ्ज दोबारा मुंह से निकाला तो आंखें भी निकाल दूंगा। तनवीर ने पानी वाला जग फर्श पर फेंकते हुए लार्गन से मुखातिब होकर कहा, सुनो लार्गन, अगर तुम सब कुछ सच बता दो तो सुनो लार्गन, अगर तुम सब कुछ सच सच बता दो तो हम खामोशी से वापस चले जाएंगे और तुम्हारा नाम दरमियान में भी नहीं आएगा। लेकिन अगर तुमने जिद की तो फिर तुम्हारा वो हशर होगा कि इससे दुनिया इबरत पकड़ेगी। सफदर ने लार्गन से मुखातिब होकर कहा, तुम क्या चाहते हो? क्या पूछना चाहते हो? असल में क्या चाहते हो तुम? लार्गन ने रुककर कहा, हमें वहां पहुंचने का कोई महफूज रास्ता चाहिए और बस। तनवीर ने मुरादे कहा, सच्ची बात यह है कि मुझे मालूम नहीं। मेरी कंपनी काफ़ी अर्सा पहले वहाँ मशीनरी सप्लाई करती थी, फिर ये सिलसिला ख़त्म हो गया। मादाम रोज़ी जब से वहाँ की इंचार्ज बनी है, मेरा से राब्ता मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुका है, क्योंकि मादाम रोज़ी और मेरा काफ़ी तवील अरसे से इख्तलाफ था। लार्गन ने जवाब दिया, तुम नहीं जानते तो कोई टिप दो, हमें बहरहाल ये बात मालूम करके ही जाना है। तनवीर ने मुरादे कहा, मादाम रोज़ी की मर्ज़ी के बगैर वहाँ परिंदा भी पर नहीं मार सकता। तुम्हें मादाम रोज़ी को कवर करना होगा और मादाम रोज़ी 2 रोज़ पहले यहाँ सरामा आई हुई थी। मैंने उसे कास्टर के साथ देखा था। कास्टर एक क्रीमिया का बहुत बड़ा एजेंट है और कास्टर और मादाम रोज़ी के दरमियान काफ़ी तवील अरसे से इंतहाई गहरे ताल्लुकात हैं। कास्टर मादाम रोज़ी का दीवाना है। कास्टर आजकल यहाँ है। अगर तुम किसी तरह कास्टर पर काबू पा लो तो उसकी मदद से मादाम रोज़ी को काबू कर सकते हो। इसके बाद ही कोई ज़रिया बन सकता है। लार्गन ने इस बार तफसील देते कहा, कि कास्टर कहाँ मिल सकता है? सफदर ने पूछा, मुझे खुद कास्टर से एक ज़रूरी काम था, इसीलिए मैंने यहाँ आने से पहले अपने आदमियों को इसका ठिकाना तलाश करने के लिए कह दिया और तुम्हारे आने से चंद लम्हे कबल मुझे मेरे आदमी ने कॉल करके बताया कि कास्टर को आरडे रोड पर एक सुर्ख रंग की इमारत में दाखिल होते देखा गया है। इसने इस इमारत के बारे में मालूम किया तो उसे मालूम हुआ कि इमारत तकरीबन एजेंटों के ज़ेर इस्तेमाल रहती है। इसे आमतौर पर रेड हाउस कहा जाता है। मैंने इसे एक इमारत की निगरानी का हुक्म दे दिया था ताकि जब कास्टर वहाँ से निकल जाए तो इसका कोई और ठिकाना तलाश करे ताकि वहाँ इससे रब्ता हो सके। लार्गन ने जवाब देते कहा, क्या तुम्हारे आदमी से रब्ता हो सकता है? मेरा मतलब है फ़ोन पर। सफदर ने पूछा था, इसके पास कॉर्डलेस मोबाइल फ़ोन है। कास्टर ने कहा तो फिर सफदर ने आगे बढ़कर मेज़ पर रखा हुआ कॉर्डलेस फ़ोन उठा लिया था। इसका मखसूस नंबर बताओ और इससे बात करके पूछो कि क्या कास्टर अभी तक इमारत के अंदर है या नहीं, और अगर वो कहे कि अंदर मौजूद है तो इसे हमारे मुतल्लिक बता देना कि हम वहाँ पहुँच रहे हैं, वो हमारे साथ ताउन करे। सफदर ने कहा और फिर लार्गन ने इस बात में सर हिलाते हुए एक नंबर बता दिया। फ़ोन पीस में लाउडर का बटन मौजूद फ़ोन पीस में लाउडर का बटन मौजूद था, इसीलिए सफदर ने सबसे पहले वो बटन दबाया, फिर लार्गन का बताया। नंबर प्रेस कर दिया था। चल लम्हे घंटी बजती रही, फिर एक आवाज़ सुनाई दी, हेलो। नॉर्डिश बोल रहा हूँ। बोलने वाला लहजे में अक्रीमी ही लगता था। सफदर ने आगे बढ़कर फ़ोन पीस बंदे हुए लार्गन के मुंह के करीब किया। हेलो लार्गन बोल रहा हूँ। लार्गन ने कोशिश करके अपने लहजे को नॉर्मल रखने की कोशिश की। यस बॉस, दूसरी तरफ से कहा गया लहजा मुहद्दबाना था। कास्टर अभी तक रेड हाउस में है या नहीं? लार्गन ने पूछा। यस बॉस, वो अंदर ही है। अच्छा सुनो, मेरे 2 मेहमान तुम्हारे पास पहुंच रहे हैं। दोनों एक क्रीमी हैं तो वो तुमसे मेरा नाम लेंगे। तुमने इनसे ही हर मुमकिन तावन करना है। तुम बताओ कि तुम रेड हाउस की किस तरफ मौजूद हो? लार्गन ने कहा, बॉस मैं रेड हाउस के फाटक के सामने ज़ेर तामीर इमारत के गेट के अंदर वाली तरफ मौजूद हूँ। ओके, लार्गन ने कहा, फिर सफदर ने बटन दबाकर फ़ोन पीस ऑफ कर दिया था। ओके मिस्टर लार्गन, चूँकि तुमने दावन किया है इसीलिए तुम्हें आसान मौत दे दी जाएगी। इस बार सफदर ने सर लहजे में कहा। फिर इससे पहले कि लार्गन कुछ कहने के लिए मुंह खोलता, सफदर ने हाथ में पकड़े हुए मशीन पिस्टल का रुख लार्गन की जानिब करके ट्रिगर दबा दिया। क्योंकि मशीन पिस्टल पर साइलेंसर लगा था इसीलिए क्रिच क्रिच की महसूस आवाज़ के साथ ही गोलियां ठीक लार्गन के सीने में उतरती चली गई थी। आओ तनवीर, सफदर ने दरवाजे की तरफ मुड़ते कहा और फिर तनवीर ने इस बात में सर हिला दिया था। दर्द की तेज लहर जॉना के तारीख पड़े हुए जहन को जैसे झंझोड़ कर रख चुकी थी और इसके साथ ही उसके जहन पर छाई हुई तारीकी भी दूर होने लगी। उसने आंखें खोली तो उसने एक लम्हे में चेक कर लिया कि उसे एक दीवार के साथ मोटी जंजीरों से बांधा गया था। उसने गर्दन घुमाई तो उसके साथ ही खाबर भी इस जंजीरों में जकड़ा हुआ था, लेकिन उसका जिस्म लटका हुआ था और गर्दन ढलकी हुई थी। एक लंबे कद मगर जजीरे
مگر شریر جسم کا آدمی خاور کے بازو میں انجیکشن لگا رہا تھا۔ دوسرے لمحے اس آدمی نے سوئی خاور کے بازو میں سے باہر کھینچی اور پھر خالی سرنج کو ایک طرف پھینک دیا تھا۔ وہ واپس مڑا اور ایک طرف جوانا کو دیکھ کر سامنے موجود دروازے کی طرف بڑھنے لگا تھا۔ یہ بتا کر جاؤ کہ ہم کس کی قید میں ہیں، جوانا نے اس آدمی سے مخاطب ہو کر کہا۔ باس کاسٹر کی قید میں۔ اس آدمی نے مختصر سا جواب دیا اور پھر تیزی سے ایک قدم بڑھاتا ہوا کمرے سے باہر چلا گیا۔ اس کے باہر جاتے ہی دروازہ بند ہو گیا۔ اسی لمحے خاور کی کراہ سنائی دی اور جوانا نے چہرہ خاور کی جانب موڑ دیا۔ یہ ہم کہاں ہیں؟ خاور نے ہوش میں آتے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ کسی کاسٹر کی قید میں ہیں، جوانا نے منہ بناتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے جسم کے گرد موجود فولادی زنجیروں کو اپنے جسم کو آگے پیچھے کر کے چیک کرنا شروع کر دیا، لیکن زنجیریں خاصی موٹی تھیں اور جوانا کے جسم کو اس طرح جکڑا گیا تھا کہ اس کا جسم بس معمولی سی حرکت ہی کر سکتا تھا۔ اس کے دونوں بازو اس کے سر کے اوپر کر کے دیوار میں زنجیروں میں جکڑ دیے گئے تھے۔ کاسٹر کون ہے؟ خاور نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، لیکن اس سے پہلے کہ جوانا اسے کوئی جواب دیتا، اچانک کمرے کا دروازہ ایک دھماکے سے کھلا اور ایک نوجوان اندر داخل ہوا۔ نوجوان کے جسم پر 3 پیس سوٹ تھا۔ اس کا قد لمبا اور جسم سڈول تھا، لیکن اس کے چہرے کے خطوط ایسے تھے کہ جیسے وہ کریمین اور ایشیائی مخلوط نسل کا ہو۔ اس کی آنکھیں چھوٹی تھیں لیکن آنکھوں میں چمک تیز تھی، پیشانی تنگ تھی لیکن جبڑے خاصے بھاری تھے۔ ناک کی بناوٹ منگولوں جیسی تھی۔ سر کے بال چھوٹے لیکن اوپر کوٹے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے پر صفاقی اور سختی خصوصی طور پر نمایاں تھی۔ تو تم ماسٹر کلرز کے جوانا ہو اور آج کل علی عمران کے ملازم؟ کیوں؟ اس نوجوان نے اندر داخل ہو کر جوانا کے سامنے آ کر رکتے کہا۔ اس نوجوان کے پیچھے ایک اور نوجوان بھی تھا جو کہ درمیانی قد اور شریرِ جسم کا تھا۔ اس کے پیچھے ایک پہلوان نما آدمی تھا جس نے ایک ہاتھ میں خاردار کوڑا اور دوسرے ہاتھ میں مشین گن پکڑی ہوئی تھی۔ تم کا جواب بعد میں دوں گا، پہلے تم بتاؤ کہ تمہارا نام کاسٹر ہے؟ جوانا نے خشک اور سپاٹ لہجے میں جواب دیتے کہا تو نوجوان نے باختیار چونک کر اس سے پوچھا، تم میرا نام کیسے جانتے؟ اس نوجوان نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، تمہارے اس آدمی نے جس نے ہمیں انجیکشن لگائے تھے بتایا تھا کہ ہم کسی کاسٹر کی قید میں ہیں، اسی لیے میں نے پوچھ لیا۔ جوانا نے منہ بناتے کہا، اوہ اچھا، ہاں میرا نام کاسٹر ہے اور سنو میں تشدد کرنے میں کریمیا میں مشہور ہوں۔ میرے سامنے پتھر بھی بولنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، اسی لیے تمہاری بہتری اسی میں ہے کہ تم خود ہی مجھے بتا دو کہ عمران کہاں ہے۔ کاسٹر نے سرد لہجے میں کہا، ماسٹر پاک ایشیا میں ہے، کہو تو اس کا فلیٹ نمبر بھی بتا دوں؟ جوانا نے منہ بناتے ہوئے کہا، بکواس مت کرو، مجھے معلوم ہے کہ وہ یہاں پہنچ چکا ہے۔ کاسٹر نے اس بار غصے سے چیختے کہا، اگر پہنچ چکا ہے تو مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ تلاش کر لو، لیکن ایک بات بتا دوں، میرا نام جوانا ہے، سمجھے؟ تم نے مجھ پر ہاتھ ڈال کر اپنی زندگی کے ساتھ سب سے بھیانک مذاق کیا ہے۔ جوانا کے لہجے میں بھی غراہٹ کا عنصر نمایاں تھا۔ او تو تم مجھ پر غرا رہے ہو؟ مجھ پر؟ کاسٹر پر؟ کاسٹر نے غصے کی شدت سے حلق کے بل چیختے کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ تیزی سے اپنے ساتھی کی جانب مڑا جو ہاتھ میں کوڑا اور مشین گن اٹھائے کھڑا تھا۔ مشین گن مجھے دو گڑے اور اس کے جسم پر اس وقت تک کوڑے برساتے رہو جب تک اس کی روح نہیں نکل جاتی۔ اگر تمہارا ہاتھ ایک لمحے کے لیے بھی رکا تو گولیوں سے اڑا دوں گا، کاسٹر نے چیختے ہوئے اس پہلوان نما آدمی سے کہا۔ یس باس، اس پہلوان نما آدمی نے کہا اور ہاتھ میں پکڑی ہوئی مشین گن کاسٹر کی جانب اچھال کر کوڑے کو ہاتھ میں چڑھاتا ہوا جوانا کی طرف بڑے جارحانہ انداز میں بڑھنے لگا تھا۔ رک جاؤ، خواہ کے تشدد کا کوئی فائدہ نہیں، مجھ سے بات کرو، اچانک خاور نے تیز آواز میں کہا تو کاسٹر اس کی جانب متوجہ ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ہاتھ اٹھا کر گڑھے کو روک دیا۔ راجر، تم نے اس کے کسی سوال کا کوئی جواب نہیں دینا، سمجھے؟ جوانا نے غصے سے چیختے خاور سے مخاطب ہو کر کہا، میں تمہاری طرح احمق نہیں ہوں جوانا کہ خواہ تشدد کا نشانہ بنوں۔ جب ہم بے بس کر دیے گئے ہیں تو پھر کیا ضرورت ہے جھوٹی بہادری دکھانے کی؟ خاور نے منہ بناتے کہا، تم سمجھدار لگتے ہو مسٹر راجر، تم بتاؤ کہ عمران کہاں ہے؟ کاسٹر نے مسکراتے خاور سے مخاطب ہو کر کہا، پہلے یہ بتاؤ کہ تم عمران کو کیوں تلاش کر رہے ہو؟ خاور نے جواب دینے کے بجائے الٹا سوال کیا، تمہیں سوال کرنے کی اجازت نہیں ہے، صرف میرے سوال کا جواب دو، کاسٹر نے تیز لہجے میں کہا۔ تمہارا نام میں نے سنا ہوا ہے کاسٹر، اور جہاں تک میرا خیال ہے تم ایکریمیا کے سیکرٹ ایجنٹ ہو، لیکن تمہارا یہ رویہ کسی سیکرٹ ایجنٹ کے بجائے کسی گھٹیا بدماش جیسا ہے۔ کیا تمہارا خیال ہے کہ اس بدماشانہ انداز میں تم اپنے مطلب کی معلومات حاصل کر لو گے؟ خاور نے جواب دیا، ہاں، تو تم اب مجھے اس طرح چکر دینے کی کوشش کر رہے گڑے، پہلے اس راجر صاحب پر کوڑے برساؤ، اس جوانا کو تو بعد میں دیکھ لیں گے، کاسٹر نے منہ بناتے کہا۔ پھر گڑھے نے تیزی سے رخ بدلا اور خاور کی جانب بڑھنے لگا۔ رک جاؤ، جو پوچھنا ہے مجھ سے پوچھو، جوانا نے چیختے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن اسی لمحے گڑھے کا بازو لہرایا اور خاردار کوڑا ہوا میں سائے کی تیز آواز پیدا کرتا خاور کے جسم پر پوری قوت سے پڑا تھا۔ خاور کے ہونٹ بھج گئے کیونکہ پہلے کوڑے سے اس کا صرف لباس ہی پھٹا تھا، اس کے جسم پر کوئی ضرب نہیں آئی تھی،
لیکن اب ظاہر ہے کہ دوسری ضرب نے براہ راست اس کے جسم کی بوٹیاں اڑا دینی تھیں۔ میں کہتا ہوں رک جاؤ، جوانا نے وحشی سانڈ کی طرح ٹکراتے کہا، لیکن اسی لمحے گڈے کا ہاتھ دوسری بار فضا میں لہرایا، لیکن پھر اس سے پہلے کہ دوسرا کوڑا خابر کے جسم پر پڑتا، تڑتڑاہٹ کی تیز آواز کے ساتھ ہی گڈے چیختا ہوا چھل کر پشتے بل نیچے گرا تھا۔ کوڑا اس کے ہاتھ سے نکل کر دور جا گرا اور ابھی اس کی چیخ کمرے میں گونج رہی تھی کہ ایک بار پھر تڑتڑاہٹ کی آواز گونجی تھی۔ اس بار کاسٹر اور اس کے ساتھ کھڑا ہوا جریدے بدن کا نوجوان دونوں چیختے ہوئے اچھل کر فرش پر گرے تھے۔ کاسٹر کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی مشین گن بھی اچھل کر دور جا گری تھی۔ وہ دونوں ہی فرش پر گر کر چند لمحے تڑپے، پھر جھٹکے لے کر ساکت ہو گئے۔ جوانا حیرت سے خاور کی طرف دیکھ رہا تھا، جس کے فولادی کنڈے میں جکڑے ہوئے ہاتھ بھی ایک چھوٹا سا مشین پسٹل نظر آ رہا تھا، اور گولیاں اس مشین پسٹل سے ہی نکل رہی تھیں۔ خاور کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ یہ تم نے کیسے کر لیا؟ یہ چھوٹا سا مشین پسٹل کہاں سے آ گیا؟ جوانا نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ میری کلائی میں موجود تھا، اس کے اوپر فولادی کڑا تھا، اسی لیے یہ حرکت نہ کر رہا تھا، لیکن کوڑے کی ضرب اس قدر شدید تھی کہ میرے جسم نے بری طرح جھٹکا کھایا تھا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ مشین پسٹل کڑے کے دباؤ سے نکلا مخصوص پلاسٹک کی وجہ سے یہ خود بخود میرے جسم میں پھنس گیا۔ خاور نے جواب دیتے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے کڑے میں جکڑے ہوئے دوسرے ہاتھ کو پکڑ کر کڑے سے نیچے کھینچنا شروع کر دیا۔ تھوڑی ہی دیر کی جدوجہد کے بعد وہ ہاتھ فولادی کڑے سے باہر نکالنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ تو اس نے جلدی سے اپنا ہاتھ اس ہاتھ کی طرف بڑھا دیا تھا جس میں مشین پسٹل موجود تھا۔ مشین پسٹل چونکہ کلائی میں تھا، ایک مخصوص الاسٹک سے بندھا ہوا، اسی لیے وہ ہاتھ کھول دینے کے باوجود نیچے نہ گر سکتا تھا۔ اس کی وجہ سے ہاتھ نیچے بھی نہیں کھینچا جا سکتا تھا، اسی لیے خاور نے دوسرے ہاتھ کو خالی کر کے کڑے سے نکالنے کی کوشش کی تھی، اور وہ اپنی کوشش میں کامیاب بھی ہو گیا تھا۔ اس نے آزاد ہاتھ بندھے ہوئے ہاتھ والے کڑے تک پہنچایا تھا اور اس کا بٹن پریس کیا، اور کٹاک کی آواز کے ساتھ ہی کڑا کھل گیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی اس کے جسم کے گرد موجود جکڑی ہوئی فولادی زنجیریں کھل کر نیچے جا گری تھی۔ خاور تیزی سے نیچے اپنے پیروں پر جھکا، پھر دونوں پیروں کے گرد موجود کڑے بھی اس نے کھول لیے تھے۔ دوسرے لمحے وہ تیزی سے جوانا کی طرف بڑھ گیا۔ چند لمحوں بعد جوانا بھی ان زنجیروں کی گرفت سے آزاد ہو چکا تھا۔ تم زخمی تو نہیں ہوئے؟ جوانا نے آزاد ہوتے ہی خاور سے مخاطب ہو کر کہا۔ نہیں، ہاں اگر دوسری ضرب پڑ جاتی تو یقیناً بوٹیاں اڑ جاتی، خاور نے مسکراتے جواب دیا۔ تم اس کاسٹر کو دیکھو، میں باہر کا راؤنڈ لگا آؤں، جوانا نے ایک طرف پڑی ہوئی مشین گن اٹھا کر دروازے کی طرف لبکتے ہوئے کہا، اور خاور نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ خاور کاسٹر کی طرف بڑھا اور اس نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ دیا۔ اس کے ساتھ ہی اس کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی تھی۔ کاسٹر زندہ تھا۔ کاسٹر کے کولے اور ٹانگوں پر گولیاں لگی تھیں۔ خاور نے جان بوجھ کر ایسا کیا تھا کہ وہ زندہ بچ جائے، البتہ اس کے زخموں سے خون تیزی سے بہہ رہا تھا، اور خاور سمجھتا تھا کہ اگر خون کو فوری طور پر بند نہ کیا گیا تو کاسٹر مر بھی سکتا تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، اور دوسرے لمحے وہ ایک دیوار میں موجود الماری دیکھ کر چونک پڑا۔ وہ تیزی سے الماری کی جانب بڑھا۔ الماری کھولی تو اس کے لبوں پر مسکراہٹ تیرنے لگی۔ الماری کے ایک خانے میں تیزاب کی کئی بوتلیں موجود تھیں۔ اس نے ایک بوتل اٹھائی اور اس کا ڈھکن کھول کر اس نے تیزاب فرش پر بے سود پڑے ہوئے کاسٹر کے زخموں پر انڈیلنا شروع کر دیا۔ اس طرح زخموں کو جلا کر خون کو بند کرنا چاہا تھا۔ جہاں تیزاب گرا وہاں چرچراہٹ کے ساتھ ہی دھواں اٹھنے لگا، اور اس کے ساتھ ہی کاسٹر کے حلق سے انتہائی خوفناک چیخیں نکلنے لگیں۔ زخم پر تیزاب گرنے سے جو شدید ترین تکلیف اسے پہنچی تھی، اس نے اسے ہوش دلایا تھا۔ وہ بری طرح تڑپنے لگا، لیکن خاور نے کارروائی جاری رکھی، اور گولیوں کے 3 زخم اس نے تیزاب سے جلا دیے۔ کاسٹر ایک بار پھر بے ہوش ہو چکا تھا، لیکن اب کم از کم وہ فوری طور پر موت کے منہ میں جانے سے بچ گیا تھا۔ اس نے تیزاب کی بوتل کا ڈھکن بند کیا، اور بوتل کو ایک طرف رکھ کر اس نے جھک کر کاسٹر کو بازو سے پکڑ کر اسے دیوار کی طرف گھسیٹنا شروع کر دیا، جس میں زنجیریں لٹکی ہوئی تھیں۔ لیکن ابھی وہ اسے دیوار کے قریب لے جانے میں کامیاب ہوا تھا کہ اچانک وہ چل کر تیزی سے دروازے کی سائڈ کی طرف بڑھنے لگا، کیونکہ دروازے کی دوسری طرف سے اسے کئی قدموں کی آوازیں سنائی دینے لگی تھیں۔ کئی آدمیوں کے قدموں کی آوازوں کا مطلب یہی ہو سکتا تھا کہ آنے والا جوانا نہیں بلکہ کاسٹر کے ہی ساتھی ہوں گے، کیونکہ جوانا آتا تو صرف اس کے قدموں کی آواز سنائی دیتی۔ خاور، ہم اندر آ رہے ہیں، ہم پر فائر نہ کھولنا۔ دروازے میں دوسری طرف سے صفدر کی آواز سنائی دی تو خاور نے بے اختیار ایک طویل سانس لیا۔ دوسرے لمحے دروازہ کھلا اور جوانا کے ساتھ صفدر، صدیقی، تنویر اور کیپٹن شکیل اندر داخل ہوئے۔ چونکہ سرامہ پہنچنے سے پہلے جب عمران نے سب ساتھیوں کو گروپس میں تقسیم کیا تھا تو ان سب کا میک اپ وہیں کر دیا تھا، کیونکہ سب کے کاغذات تیار ہو چکے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ باوجود اس کے کہ صفدر اور اس کے ساتھی میک اپ میں تھے، خاور نے انہیں دیکھتے ہی پہچان لیا تھا۔ آپ لوگ کیسے پہنچ گئے یہاں؟ خاور نے حیران ہوتے کہا۔ ہمیں کاسٹر کے بارے میں ٹپ ملی تھی کہ کاسٹر کا تعلق لیڈیز آئلینڈ کے انچارج مادام روزی سے بہت گہرا ہے، اور وہ اس وقت یہاں ریڈ ہاؤس میں موجود ہے۔ چنانچہ ہم یہاں پہنچ گئے۔ ہم نے جوانا کو پھاٹک سے باہر نکل کر ادھر ادھر دیکھتے ہوئے چیک کر لیا، اس طرح صورتحال بدل گئی،
ورنہ تنویر تو यहाँ रेड अलर्ट क्रिएट कर देता। जॉना ने भी हमें पहचान लिया। जिस ग्रुप ने हमें यहाँ की टिप दी थी, इसका आदमी बाहर निगरानी कर रहा था और हम इससे ही मालूमात हासिल कर रहे थे कि जॉना नजर आ गया। चनाचा हम यही समझे कि इमरान साहब हमसे पहले कास्टर तक पहुंच गए हैं। इस आदमी का वहीं खात्मा करके हमने जॉना को आवाज़ दी और फिर हम जॉना के साथ रेड हाउस में दाखिल हो गए। जॉना अंदर मौजूद 6 अफराद की गर्दनें तोड़कर अब बाहर की चेकिंग कर रहा था। उसने दूसरे और इसने अपने और तुम्हारे यहाँ तक पहुँचने के मुतल्लिक बता दिया तो हम यहाँ आ गए। सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा, ओह, इसीलिए कास्टर हमसे इमरान साहब के बारे में पूछ रहा था। इसका मतलब कि यही वो आदमी है जिससे एक्रीमिया ने यहाँ रुकने के लिए भेजा था, खावर ने कहा, और सफदर ने इस बात में सर हिला दिया। हाँ, लेकिन ये जिंदा भी है या मर गया? सफदर ने कहा, जिंदा है। इसके जख्मों से खून तेजी से बह रहा था। यहाँ तेजाब की बोतलें मौजूद थी। मैंने तेजाब डालकर इसके जख्म जला दिए हैं। अब मैं इसे इन जंजीरों में जकड़ना चाहता था कि मैंने बाहर से बहुत से कदमों की आवाज़ें सुनी और उसे छोड़कर दरवाजे के करीब पहुंच गया। तुमने अच्छा किया कि आवाज़ दे दी, वरना, खाबर ने मुस्कुराते कहा, मुझे मालूम था कि तुमने ज़्यादा अफराद के कदमों की आवाज़ सुनकर चौंक पड़ना है, इसीलिए मैंने आवाज़ दी थी। सफदर ने जवाब दिया और खाबर ने इस बात में सर हिला दिया। अब इस कास्टर से क्या पूछना है? तनवीर ने अचानक उनके दरमियान होने वाली गुफ्तगू में मुदाखलत करते कहा। पूछना क्या है, लेडीज आइलैंड तक पहुंचने का कोई रास्ता तलाश करना है, और क्या? सफदर ने जवाब दी। मेरा ख्याल है कि इसे पहले जंजीरों में जकड़ दूं, फिर इससे बातचीत करें। ये क्रीमे का खास तेज़ और फ़ाल एजेंट है, ये आसानी से ज़ुबान नहीं खोलेगा। कैप्टन शकील ने कहा तो सफदर ने इस बात में सर हिला दिया। फिर जॉना और सिद्दीकी ने मिलकर बेहोश पड़े हुए कास्टर को उठाकर जंजीरों में जकड़ दिया था, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह पहले जॉना और खावर जंजीरों में जकड़े हुए थे। वैसे एक बात है खावर, जॉना ने मुझे यहाँ होने वाली झड़प की जो तफसील बताई है, इसने मुझे बेहद मुतासर किया है। तुमने वाकई इंतहाई जहानत से काम लिया, वरना ये आदमी न जाने तुम दोनों का क्या हशर कर देता। सफदर ने खावर से मुखातिब होकर कहा, इसमें मेरी जहानत का इतना दखल नहीं जितना अल्लाह ताला की रहमत का। कड़े से मेरा हाथ निकल तो सकता था, लेकिन कोशिश करने के बाद और जाहिर है कि इनकी मौजूदगी में यह कोशिश नहीं हो सकती थी, जबकि दाएं कलाई में मौजूद इस खसूसी मशीन पिस्टल पर कड़े का दबाव था, इसीलिए वो इसे भी हाथ तक नहीं ले जा सकता था। ये तो कड़े की खौफनाक ज़रब ने काम दिखाया और जिस्म ने जो शदीद झटका खाया, इसके नतीजे में पिस्टल खुद ब खुद उछलकर हाथ पर पहुंच गया। इसके बाद हाथ मोड़कर फायर खोलना मुश्किल नहीं था। अलबत्ता मैंने जानबूझकर कास्टर के कुले और टांगों को निशाना बनाया ताकि फौरी तौर पर ये बेबस हो जाए और हलाक न हो। कावर ने मुस्कुराते जवाब दिया, इसे तुम पर कोड़े बरसाने का पूरा पूरा खमियाजा भुगतना पड़ेगा। तनवीर ने गसीले लहजे में कहा, यह पहले ही अपने जख्मों पर तेजाब डलवाकर खमियाजा भुगत चुका है। कावर ने कहा और उसके साथ ही उसने आगे बढ़कर दीवार से जंजीरों में जकड़े हुए कास्टर की नाक और मुंह दोनों हाथों से बंद कर दिया। सिद्दीकी, तुम कैप्टन शकील और जॉना के साथ बाहर जाकर ख्याल रखो, ऐसा ना हो कि इसके साथ ही आ जाएं। सफदर ने सिद्दीकी, कैप्टन शकील और जॉना से मुखातिब होकर कहा, और वो तीनों सर हिलाते दरवाजे की जानिब बढ़ गए। उसी लम्हे कास्टर के बेहिज़्ज़ो हरकत जिस्म में हरकत के तासुरात नमूदार हुए थे। जब ये तासुरात वाज़ेह हुए तो खावर पीछे हट गया। चंद लम्हों बाद कास्टर ने कराते हुए आंखें खोल दी। उसकी आंखें तकलीफ की शिद्दत से खून कबूतर से भी ज़्यादा सुर्ख होने लगी थी। चेहरे के खदुखात बिगड़ गए थे। तो तुम कौन लोग हो? पूरी तरह होश में आते ही कास्टर ने अपने आप को संभालते हुए सामने खड़े सफदर और उसके साथ मौजूद तनवीर की तरफ देखते हैरत भरे लहजे में कहा, हम भी जॉना की तरह इमरान के साथी हैं। सफदर ने मुस्कुराते जवाब दिया तो कास्टर ने बेख्तियार होंठ भींच लिए। अब इसका रुख खावर की जानिब था। तो तुमने ये फायर कैसे कर ली और तुम आज़ाद कैसे हो गए? मेरी समझ में अभी तक ये गेम नहीं आई। कास्टर ने कहा, कभी मौका मिला तो इस पर तफसील से बात हो जाएगी, फिलहाल हमारे पास वक्त नहीं। खावर ने मुस्कुराते जवाब दिया, तो तुम क्या चाहते हो? कास्टर ने मुंह बनाते कहा, देखो कास्टर, हमें मालूम है कि तुम एक्रीमियन सीक्रेट एजेंट हो और शायद किसी खुफिया एजेंसी के चीफ या फिर सेकंड चीफ भी होगे। तुम्हारे ताल्लुकात मादाम रोज़ी से बेहद गहरे हैं, इस कदर गहरे कि 2 रोज़ पहले मादाम रोज़ी को तुम्हारे साथ देखा गया है, और मुझे ये भी अंदाज़ा है कि तुम्हें यहाँ इसीलिए भेजा गया है ताकि पाक एशिया सीक्रेट सर्विस जो लेडीज़ आइलैंड पर अपना मिशन मुकम्मल करना चाहती है, तुम इसे यहीं रोक लो या ख़त्म कर दो। इन सब बातों से एक ही नतीजा निकलता है कि तुम्हारे ज़रिए बहरहाल हम लेडीज़ आइलैंड में दाखिल हो सकते हैं। अब ये बात तो तुम बताओगे कि किस तरह और किस रास्ते से? सफदर ने जवाब देते कहा, तुम्हारी मालूमात पर मुझे कोई हैरत नहीं, क्योंकि तुम लोगों की कारकर्दगी की मिसालें दी जाती हैं, और ये भी दुरुस्त है कि मैं यहाँ तुम लोगों के खात्मे के लिए काम कर रहा था। और मादाम रोज़ी यहाँ आई तो कुछ दिन रहने के लिए थी, लेकिन जहाँ तुम्हारी आमद की इत्तला मिली वो वापस चली गई थी। बाकी रह गई ये बात कि तुम्हें कोई रास्ता या तरीका बताऊं जिससे तुम लेडीज़ आइलैंड पहुंच सको, तो माफ़ करना, ऐसा सिर्फ उस वक्त मुमकिन है जब तुम मेरी मुलाकात बराह रास्त इमरान से करवा दो। कास्टर ने बड़े ज़्यादा और सपाट लहजे में कहा, हमें नहीं मालूम कि वो कहाँ है, क्योंकि इस बार हम अलग-अलग ग्रुपों की सूरत में काम कर रहे हैं। सफदर ने जवाब दिया, ठीक है, फिर मुझे कुछ इल्म नहीं।
तुम जिस तरह चाहो मुझ पर तशद्दुद कर सकते हो, चाहो तो जान से भी मार सकते हो। इस वक्त मैं जिस पोजीशन में हूँ, तुम्हें किसी भी बात से रोक नहीं सकता। कास्टर ने जवाब देते कहा। और अगर इमरान साहब आ जाएं तो तुम इन्हें कैसे बताओगे जब तक तुम्हें मालूम ही नहीं? सफदर ने मुस्कुराते कहा। मैं इसकी बात प्रेशर ट्रांसमीटर पर मादाम रोजी से करवा दूंगा और बस, ज़्यादा से ज़्यादा मैं यही कर सकता हूँ। कास्टर ने जवाब दिया। तुम हट जाओ, मैं देखता हूँ ये कैसे जुबान नहीं खोलता। तनवीर ने सफदर से मुखातिब होकर कहा। नहीं, कास्टर पर अब तशद्दुद का कोई फ़ायदा नहीं। जो कुछ ये जानता था इसने बता दिया। ये ज़्यादा से ज़्यादा मादाम रोजी से हमारी बात करवा देगा, लेकिन इससे हमें कोई फ़ायदा हासिल नहीं हो सकता। इसीलिए मेरा इसीलिए मेरा ख्याल है कि मिस्टर कास्टर को गोली मार दी जाए और हम यहाँ से रवाना हो जाएं। सफदर ने इंतहाई सपाट लहजे में कहा था और इसके साथ ही एक लम्हे के लिए हैरत से देखने लगी। गुड, अच्छा फैसला है। दूसरे लम्हे तनवीर ने मुस्तरद भरे लहजे में कहा और इसके साथ ही उसने हाथ में पकड़े हुए मशीन पिस्टल का रुख जंजीरों में जकड़े हुए कास्टर की जानिब कर दिया। उसके चेहरे पर यखलक बेपनाह सफाकी के तासुरात उभर आए थे। रुक जाओ, मत मारो। रुक जाओ, सुनो, मैं तुम्हें एक टिप दे सकता हूँ, लेकिन तुम वादा करो कि मुझे जिंदा छोड़ दोगे। यखलक कास्टर ने हिज़यानी अंदाज में चीखते कहा। शायद सफदर के सपाक लहजे तनवीर के चेहरे पर उभरने वाली सफाकी ने उसे मौत का चेहरा दिखा दिया था। और जाहिर है कि मौत दुनिया की सबसे सपाक हकीकत है, जिससे बहादुर से बहादुर आदमी भी अपने तौर पर तो बहरहाल नजरें चुराने की कोशिश करता ही है। देखो मिस्टर कास्टर, बेहतर यही है कि तुम बहादुरों की तरह मरो। सीक्रेट एजेंट अपनी ज़िंदगी में लाखों नहीं तो हज़ारों अफराद को इंतहाई सपाकी से मौत के घाट उतार देता है, लेकिन एक न एक लम्हा ऐसा भी आता है जब उसे भी मौत के घाट उतरना पड़ता है, और तुम पर वो लम्हा आ चुका है। अब आएँ बाएँ करने का कोई फ़ायदा नहीं। इस तरह की बातें करके तुम ना बच सकोगे और ना यहाँ तुम्हारी मदद के लिए कोई आ सकेगा। सफदर ने पहले की तरह सर्द लहजे में कहा। मैं दुरुस्त कह रहा हूँ। मैं तुम्हें एक टिप दे सकता हूँ, अलबत्ता इससे फ़ायदा तुम उठा सकते हो या नहीं, इसका मुझे इल्म नहीं। कास्टर ने जवाब दिया था। ओके, बताओ। मेरा वादा कि अगर कोई ऐसी टिप हुई जो हमारे लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है तो हम तुम्हें ज़िंदा छोड़ देंगे तो हम तुम्हें ज़िंदा छोड़ जाएंगे। सफदर ने जवाब देते कहा। मुझे तुम्हारे वादे पर एतमाद है। मुझे मालूम है कि लेडीज़ आइलैंड के शुमाल मगरिब में एक छोटा सा जजीरा है जहाँ जारेज, वहाँ हुकूमत क्रीमिया का एक छोटा सा बहरी अड्डा है। इस जजीरे से लेडीज़ आइलैंड तक ज़ेरे आब एक खुफिया टनल बनाई गई है जिसमें शिल गाड़ी चलती है। बस मुझे इतना मालूम है, मदाम रोजी भी इस ज़रिए से ही लेडीज़ आइलैंड से जारीज और वहाँ से यहाँ पहुँचती है, लेकिन ज़ाहिर है कि इसकी सख्ती से हिफाजत की जाती होगी। बहरहाल ये एक टिप है, अगर तुम फ़ायदा उठा सकते हो तो उठा लो। कास्टर ने जवाब देते कहा। गुड, तुमने वाकई अच्छी टिप दी है। फ़ायदा उठाना या ना उठाना तो हमारा अपना काम होगा। सफदर ने मुस्कुराते कहा। उसके चेहरे पर मुसरत के तासुरात नुमाया थे, क्योंकि टिप वाकई उनके लिए अंधेरे में रोशनी की तरह एक किरण थी। अब तुम मुझे रिहा कर दो। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि खामोशी से वापस एक्री में चला जाऊँगा और तुम्हारे खिलाफ कोई कार्रवाई ना होगी। कास्टर ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा। सॉरी मिस्टर कास्टर, तुम्हें रिहा करने का कोई वादा नहीं किया, सिर्फ जिंदा छोड़ने का वादा किया था, और ये वादा हम पूरा करके जाएंगे। अगर तुम इन जंजीरों से आज़ाद हो सकते हो तो हो जाना। गुड बाय। सफदर ने जवाब दिया और वापस मुड़ने ही लगा कि एक क्रिच क्रिच की आवाज़ें सुनाई दी और उसके साथ ही कास्टर की चीख कमरे में गूंज उठी। सफदर बिजली की तेज़ी से मुड़ा था। ये तुमने क्या किया? सफदर ने इंतहाई गुस्सीले लहजे में तनवीर से मुखातिब होकर कहा, जिसने साइलेंसर लगे मशीन पिस्टल से बंधे हुए कास्टर पर फायर खोल दिया। सॉरी मिस्टर सफदर, वादा तुमने किया था, मैंने नहीं, और मैं इस जैसे दुश्मन को जिंदा छोड़कर जाने का कायल ही नहीं हूँ। तनवीर ने मुंह बनाते कहा। ये खुद ही यहाँ बंदे बंदे मर जाता। सफदर ने होंठ चबाते कहा। नहीं, ये किसी भी तरह आज़ाद हो सकता था और फिर ये हम पर क़यामत बनकर टूट पड़ता। मैं इन मामलात में किसी गुंजाइश का कायल नहीं। तनवीर ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया और मशीन पिस्टल जेब में रख लिया था। तनवीर ने जो कुछ भी किया है दुरुस्त किया है सफदर साहब। कास्टर इंतहाई खतरनाक एजेंट है। इसका जिंदा रह जाना किसी भी वक्त हमारे लिए खतरा साबित हो सकता था। कमरे में मौजूद खावर ने तनवीर की हिमायत करते कहा। यह सीक्रेट एजेंट था और सीक्रेट एजेंट की तरबियत ऐसी ही होती है कि वो आखिरी लम्हे तक जदोजहद कर सकता है। हो सकता है कि जो कुछ इसने सब बताया वो 100% दुरुस्त ना हो, इसीलिए मैं इसे डराना चाहता था कि वो इन जंजीरों में जकड़े रहने से भूख प्यास से एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मर जाएगा। मेरा ख्याल था कि अगर इसने कोई झूठ बोला तो इस खौफ से हो सकता है कि वो अपनी आज़ादी के लिए सच बोल दे, लेकिन तनवीर ने इसे ख़त्म करके मसला ही ख़त्म कर दिया। अब हमें इस पर भरोसा करना होगा जो इसने बताया। सफदर ने जवाब देते कहा। आई एम सॉरी सफदर, मेरे जहन में तो ये ख्याल ही नहीं आया। तनवीर ने शर्मिंदा लहजे में कहा। बहरहाल ठीक है, अब क्या किया जा सकता है, आओ। सफदर ने बेख्तियार कंधे उचकाए और दरवाजे की जानिब मुड़ गया था। इमरान जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ, कमरे में मौजूद सफदर और उसके साथियों को देखकर बेख्तियार चौंक पड़ा। अरे तुम यहाँ हो? मैं समझा कि तुम लेडीज़ आइलैंड की लेबॉर्ट्री तबाह करने के बाद अब तक पाकिस्तान वापस जा चुके होगे। इमरान ने मुस्कुराते कहा। उसके साथ सिद्दीकी था। ये काम हम कर चुके होते अगर तनवीर जिद ना करता कि इमरान साहब की मौजूदगी ज़रूरी है। सफदर ने जवाब दिया तो इमरान बेख्तियार उस तरह आंखें फाड़े जैसे
اسے اچانک کم نظر آنے لگ گیا۔ زیادہ آنکھیں پھاڑنے کی ضرورت نہیں، ہم تمہاری طرح یہاں تفریح کرنے نہیں آئے۔ جوانا اور خاور کے مجبور کرنے پر ہم یہاں آ گئے ہیں، ورنہ اب تک ہم لیڈیز آئلینڈ پہنچ چکے ہوتے۔ عمران کے بولنے سے پہلے ہی تنویر نے منہ بنا کر بات کرتے کہا، اچھا تو کیا مادام روزی کو یقین آ گیا ہے کہ تم سب کی جنس واقعی بدل چکی ہے؟ عمران نے کرسی پر بیٹھتے کہا تو صفدر بے اختیار ہنس پڑا۔ ہم نے ایسی ٹپ حاصل کر لی ہے عمران صاحب کہ مادام روزی کو پتہ بھی نہ چلے گا اور ہم لیڈیز آئلینڈ پہنچ جائیں گے، اور ایک بار وہاں ہمارا پہنچنا شرط ہے، پھر مادام روزی یا پھر اس کی لڑکیاں ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گی۔ صفدر نے ہنستے ہوئے کہا، اچھا تو کیا چادر سلیمانی کی ٹپ مل گئی ہے تمہیں؟ وہی چادر سلیمانی جسے پہن کر عمر و عیار دوسروں کی نظروں سے چھپ جاتا تھا۔ عمران نے مسکراتے کہا، تم ہماری بات چھوڑو تو بتاؤ کہ تم نے اب تک کیا تیر مارے ہیں؟ تنویر نے بڑے تن سے کہا تھا۔ کیوں چوہان، کیا تنویر کو بتا دیا جائے کہ کتنے تیر مارے ہیں؟ عمران نے مسکراتے ہوئے ساتھ بیٹھے چوہان سے مخاطب ہو کر کہا، مارے ہوئے تیروں کی تعداد بتانے کا کیا فائدہ، اب اس ایک تیر کے بارے میں بتا دیں جو نشانے پر لگا ہے۔ چوہان نے مسکراتے کہا، اچھا اگر تم سفارش کرتے ہو تو بتا دیتا ہوں۔ تو صاحبو ہوش و حواس کے ساتھ اپنے اپنے گریبان سنبھال کر سن لو، کیونکہ اس مہنگائی کے دور میں گریبان پھاڑنے والوں کو دوسری قمیض تو ایک طرف بنیان بھی نصیب نہیں ہوتی ہوگی۔ تو صاحبو ایک محترمہ ہے پینی، اس کا ایک دوست ہے سارجر، اور سارجر لیڈیز آئلینڈ کی لیبارٹری کا انتظامی انچارج ہے۔ وہ لیڈیز آئلینڈ سے خفیہ طور پر پینی سے ملنے آتا ہے۔ چنانچہ اس ٹاپ سیکرٹ کا علم ہمیں ہو گیا اور ہم نے اس پر تیر چلایا۔ یہ تیر ایسا نشانے پر لگا کہ ہمیں اس راستے کا علم ہو گیا جس کے ذریعے لیڈیز آئلینڈ تک آسانی سے پہنچا جا سکتا ہے۔ اور عمران نے قصہ گوئی کے انداز میں بات کرتے کہا، اور یہ راستہ جاریز آئلینڈ سے زیر آب ٹنل کا ہے جس سے شٹل گاڑی چلتی ہے۔ صفدر نے اچانک عمران کی بات کاٹتے کہا تو عمران بے اختیار اچھل پڑا۔ اس کے چہرے پر یہ افلک حقیقی حیرت کے تاثرات تھے۔ تمہیں پہلے سے معلوم ہے؟ عمران نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا، تو تمہارا خیال تھا کہ تم نے ہی یہ تیر مارا ہے؟ تنویر نے ہنستے ہوئے بڑے طنزیہ لہجے میں کہا تو عمران بے اختیار ایک طویل سانس لے کر رہ گیا۔ تو صاحبو وہ اکلوتا تیر بھی نشانے پر نہیں لگ سکا؟ عمران نے انتہائی ڈھیلے سے لہجے میں کہا۔ اس کے انداز پر کمرے میں موجود اس کے سارے ساتھی بے اختیار ہنس پڑے تھے۔ اب ہم آپ کو اپنی تیر اندازی کا قصہ سناتے ہیں، صفدر نے مسکراتے کہا، اور پھر اس نے لارڈ گنٹ تک پہنچنے اور اسے کاسٹر کی ٹپ حاصل کرنے کی بات بتا دی۔ تو کاسٹر یہاں موجود ہے؟ اوہ، خاصا انتظام کر رکھا ہے کریمیا والوں نے۔ کاسٹر تو خاصا مشہور ایجنٹ تھا، تنویر کی طرح ڈائریکٹ ایکشن کا قائل، بات بعد میں کرتا تھا اور گولی پہلے چلاتا۔ عمران نے مسکراتے کہا، اسی لیے قدرت نے تنویر کے ہاتھوں ہی اس کی موت لکھ دی۔ صفدر نے جواب دیا تو عمران چونک پڑا۔ اوہ، تو کیا کاسٹر ہلاک ہو گیا؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ جی ہاں، میں تو اسے زندہ چھوڑ کر آ رہا تھا لیکن تنویر نے اس پر فائر کھول دیا۔ صفدر نے جواب دیا۔ لیکن تم لوگوں نے کاسٹر کو قابو کیسے کیا؟ وہ آسانی سے تو ہاتھ آنے والا نہیں تھا۔ عمران نے حیران ہو کر پوچھا۔ یہ کارنامہ جوانا اور خاور کا ہے۔ جب ہم کاسٹر تک پہنچے تو یہ کاسٹر کو پہلے ہی زیر کر چکے تھے۔ صفدر نے جواب دیا۔ ویری گڈ، اس کا مطلب ہے کہ چیف نے سیکرٹ سروس میں واقعی نورتن بھرتی کر رکھے ہیں۔ عمران نے مسکراتے کہا اور ایک بار پھر سب ساتھی ہنس پڑے تھے۔ تمہیں تو غلط فہمی ہے کہ بس تم ہی سب کچھ کر سکتے ہو، تنویر نے منہ بناتے کہا۔ میں اگر کچھ کر سکتا تو اب تک ایسے بغیر نشانے کے تیر مارتا پھرتا، عمران نے جواب دیا اور کمرہ کہکو سے گونج اٹھا۔ اس کے بعد خاور نے جوانا اور اپنی کارکردگی کی تفصیل بتائی تھی۔ گڈ شو خاور، اس کاسٹر کے سامنے سچویشن کو کنٹرول کر لینا واقعی کاروبار تھا۔ گڈ شو، عمران نے بڑے پرجوش لہجے میں کہا تو خاور کا چہرہ فطری مسرت سے دمک اٹھا۔ شکریہ عمران صاحب، آپ کے یہ چند الفاظ میرے لیے اعزاز کا درجہ رکھتے ہیں، خاور نے بڑے خلوص بھرے لہجے میں کہا۔ عمران صاحب، اب جب تک یہ بات سامنے آ گئی ہے، تنویر کی خواہش تھی کہ ہمارا گروپ براہ راست وہاں پہنچ جائے، لیکن جوانا اور خاور کی وجہ سے ہمیں آپ کے پاس آنا پڑا۔ ظاہر ہے کہ جوانا اور خاور نے آپ کو یہ سب کچھ بتا دینا تھا، اس طرح آپ کو بھی اس راستے کے بارے میں معلوم ہو جاتا، اسی لیے ہم یہاں آ گئے کہ اگر آپ کو معلوم ہوا ہی ہے تو پھر کیوں نہ مل کر کوئی پلاننگ کر لی جائے۔ یہ تو اب آپ سے ملنے کے بعد پتہ چلا کہ خاور اور جوانا کے بتانے سے پہلے آپ اس پینی اور سارجر کے ذریعے اس راستے کے بارے میں از خود ہی معلومات حاصل کر چکے ہیں۔ صفدر نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں بات کرتے کہا، تم نے اچھا کیا کہ یہاں آ گئے۔ گروپس علیحدہ بنانے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ کاسٹر اور اس کے آدمیوں کو ہمارے متعلق اطلاع نہ مل سکے، لیکن اب جب کہ کاسٹر ختم ہو چکا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے آدمی از خود کچھ نہ کر سکیں گے، اور جب تک ایگریمیا سے کاسٹر کی جگہ کسی اور ایجنٹ کو بھیجا جائے گا ہم یہاں سے جا چکے ہوں گے۔ البتہ صرف جاریز سے لیڈیز آئلینڈ پہنچنے کا راستہ معلوم ہو جانے کا یہ مطلب نہیں کہ وہ کوئی عام سا ریلوے کا سفر ہوگا اور ہم ٹکٹیں لے کر اس پر سوار ہو جائیں گے اور لیڈیز آئلینڈ پہنچ جائیں گے۔ ظاہر ہے کہ اس راستے کو جب بے حد خفیہ رکھا گیا ہے تو اس کی حفاظت کے بھی انتہائی سخت انتظامات کیے گئے ہوں گے۔ عمران نے پھر سنجیدہ لہجے میں جواب دیتے کہا، جو انتظامات بھی ہوں گے وہاں جا کر خود ہی پتہ چل جائے گا، اب تم یہاں بیٹھ کر ترکیبیں نہ سوچنا شروع کر دینا، تنویر نے منہ بناتے کہا۔
تنویر کی بات درست ہے عمران صاحب، جب ہمیں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے تو پھر ویسے بھی عمران تنویر کی بات صحیح ہے عمران صاحب، ہمیں اب وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، جو ہوگا بہرحال اس سے نپٹ لیا جائے گا۔ اچانک چوہان نے تنویر کی بات کی تائید کرتے کہا، میرا خیال ہے کہ اب سیکرٹ سروس آہستہ آہستہ ایکشن سروس میں تبدیل ہوتی جا رہی ہے۔ عمران نے مسکراتے کہا، جو کام تم 1 سال کی سوچ بچار کے بعد کرتے ہو وہ ایکشن ایک لمحے میں کر لیتا ہے، اسی لیے یہ سیکرٹ سروس ٹائپ کا کام اپنے پاس ہی رکھا کرو، تنویر نے جواب دیا۔ تنویر، ہر جگہ جذباتی پن کا مظاہرہ نہیں کیا جاتا، تمہارا کیا خیال ہے کہ وہاں ہمارے لیے لوگ پھولوں کے ہار لے کے کھڑے ہوں گے؟ اچانک صفدر نے تنویر سے مخاطب ہو کر کہا، میں نے کب کہا کہ وہاں کے لوگ ہمارا استقبال کریں گے، لیکن یہاں بیٹھ کر تجویزیں سوچنے سے بھی کچھ حاصل نہیں ہوگا، اور یہ بھی بتا دوں کہ کاسٹر اور مادام روزی کے بھی تعلقات ہیں، اسی لیے کاسٹر کی موت کی خبر جیسے ہی روزی تک پہنچے گی وہ اور زیادہ محتاط ہو جائے گی۔ ایسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ وہ اس ٹنل کو ہی تباہ کر دے یا پھر کم از کم بلاک کر دے، اسی لیے ہمیں فوراً وہاں پہنچنا ہے، تنویر نے تیز لہجے میں کہا۔ تنویر کی بات واقعی وزن ہے صفدر، ویسے بھی کاسٹر کی موت کی اطلاع کرائمیا پہنچنے کی، بلکہ ہو سکتا ہے کہ اب تک پہنچ گئی ہو، اور مادام روزی بھی کرائمیا ہی ایک ایجنٹ ہے، اسی لیے اسے یقیناً اطلاع کی جائے گی، اسی لیے ہمیں یہاں سے فوراً کوچ کرنا چاہیے۔ اس بار عمران نے بھی تنویر کی بات کی پرزور انداز میں تائید کر دی تھی، تو تنویر اسی طرح عمران کو دیکھنے لگا جیسے اسے یقین نہ رہا ہو کہ جس طرح وہ اس قدر زور و شور سے مخالفت کر رہا تھا وہی اس طرح کھلے عام اس کی تائید بھی کر سکتا ہے۔ تم واقعی کھلے دل کے مالک، تنویر نے کہا، اور عمران بے اختیار مسکرا دیا۔ تم سے بہرحال کم ہوں، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اور تنویر کا چہرہ بے اختیار کھل اٹھا۔ عمران صاحب، جولیا اور صالحہ کے بارے میں بھی کوئی رپورٹ ملی ہے آپ کو؟ اچانک صفدر نے کہا، رپورٹ کیا ملنی ہے، جب بھی ملے گی یہی کہ ہم یہاں بخیریت ہیں، ہماری شادیاں بڑی دھوم دھام سے ہو چکی ہیں اور ہمارے نصف بہتر واقعی نصف بدتر ہو گئے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ عمران نے مسکراتے جواب دیا تو کمرے میں ایک بار پھر کہکے گونج اٹھے تھے، تم نے ان دونوں کو علیحدہ کر کے زیادتی کی ہے، نہ جانے وہ کن حالات سے گزر رہی ہوں گی۔ تنویر نے ہونٹ بھیجتے کہا، جولیا سیکرٹ سروس کی ڈپٹی چیف ہے سمجھے، وہ جب کام کرنے پر آتی ہے تو ہم سب پر بھاری پڑ جاتی ہے، اور اب صالحہ کے ساتھ ہونے سے تو معاملہ دو آتشہ ہو چکا ہے، اسی لیے تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں، عمران نے مسکراتے جواب دیا۔ عمران صاحب، اب جاریز آئلینڈ جانے کے لیے کیا پلاننگ کی جائے؟ ہمیں تو یہی بتایا گیا کہ وہ جزیرہ کرائمیا کی بحری فورس کے قبضے میں ہے اور وہاں صرف نیوی کے مخصوص ہیلی کاپٹرز ہی اتر سکتے ہیں۔ صفدر نے شاید موضوع بدلنے کے لیے کہا تھا، سارجر کا تعلق نیوی سے نہیں ہے، اور سارجر مادام روزی سے بھی چھپ کر یہاں آتا ہے۔ سارجر نے مجھے بتایا کہ وہاں بظاہر تو نیوی کا ایک چھوٹا سا اڈا ہے، لیکن دراصل وہاں بین الاقوامی سمگلروں نے باقاعدہ ایک چھوٹا سا شہر بسا رکھا ہے۔ البتہ نیوی کے اعلیٰ حکام تک ان کی دی ہوئی رشوت کی بھاری رقمیں جاتی ہیں، اسی لیے سرکاری طور پر اسے ظاہر نہیں کیا جاتا۔ وہاں باقاعدہ نیوی کی طرف سے ایک چھوٹا سا ہوائی اڈا موجود ہے، اور چھوٹے جہاز چارٹر کر کے وہاں پہنچایا بھی جا سکتا ہے، وہاں سے آیا بھی جا سکتا ہے۔ چنانچہ یہاں آنے سے پہلے میں نے ایک ایئر کمپنی سے اس سلسلے میں بات کر لی ہے، اگر تم یہاں نہ ملتے تو شاید اب تک وہاں پہنچ بھی چکے ہوتے ہم۔ اب البتہ ایک کی بجائے 2 جہاز چارٹر کرانے پڑیں گے، عمران نے مسکراتے کہا، لیکن ہم وہاں کس حیثیت سے جائیں گے؟ لامحالہ وہاں مادام روزی کے مخبر تو ہوں گے۔ اس بار کیپٹن شکیل نے کہا، یہاں ایک ایسی تنظیم کا چیف موجود ہے جس کا اڈا جاریز میں بھی ہے، ہم اس تنظیم کے نمائندے بن کر جائیں گے، کاغذات بھی تیار ہو جائیں گے اور تنظیم کے آدمی وہاں ہمارا استقبال بھی کریں گے۔ عمران نے جواب دیا تو سب ساتھیوں نے مطمئن انداز میں اس بات میں سر ہلا دیے تھے۔ مادام روزی اپنے مخصوص دفتر میں کرسی پر بیٹھی ایک فائل کے مطالعے میں غرق تھی، میز پر رکھے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ مادام روزی نے چونک کر فون کی طرف دیکھا اور پھر ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، مادام روزی نے سخت لہجے میں کہا، مادام کرائمیا سے بلیک اسٹار کے چیف جناب رافگر آپ سے فوری بات کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف سے ایک نسوانی آواز سنائی دی، اوہ اچھا، بات کرواؤ، روزی نے چونک کر کہا۔ ہیلو، رافگر بول رہا ہوں، چیف آف بلیک اسٹار۔ چند لمحوں بعد دوسری طرف سے ایک بھاری آواز سنائی دی، یس سر، میں بول رہی ہوں روزی، فرمائیے، مادام روزی نے کہا۔ باقی اگلی قسط میں جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والے ایپیسوڈ کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ اللہ حافظ۔